25 दिसंबर 1876 को एक ऐसे बच्चे ने जन्म लिया जिसने पूरी दुनिया में अपना वजूद साबित किया। उसके जन्म ने दुनिया को एक ऐसा खित्ता दिया जहां उसकी बुनियाद उसने अदल पर रखी, जिसने उसकी बुनियाद इंसाफ पर रखी। हम सायों के साथ खेलने वाला बच्चा जिसको सब लीडर मान लेते थे, जिसमें बचपन से ही लीडर की सब क्वालिटीज़ मौजूद थी, जो सबके साथ खेलता तो वो सबको समझाता, जिसको सब समझते, जिसकी हर बात को हर कोई ध्यान से और गौर से मोहब्बत के साथ सुनता, और वो ख़ुद को अपने आप को उस मकाम पर रखता जहाँ पे वो अपने आप को ज़हीन समझता था, बुर्दबार समझता था, और वो जानता था कि वो एक ना एक दिन इस दुनिया में कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा। उसकी इसी सोच ने उसकी और दुनिया की दुनिया बदल डाली। तालीम के साथ साथ वो कारोबार में अपने वालिद का हाथ बटाता, पढ़ाई में दिलचस्पी रखता, किताबों से मोहब्बत करता, अपनी हर किताब को इश्क के साथ पढ़ता, और जब वो किताब पढ़ रहा होता उसकी माँ हमेशा मोहब्बत के साथ अपने बेटे को देखती और अपने शौहर से कहती कि मेरी बात सुनिए, एक ना एक दिन आप याद रखिएगा, ये बच्चा दुनिया बदल देगा। इसकी किताबों से मोहब्बत पे मैं पेशिनगोई करती हूँ कि ये एक दिन बहुत बड़ा इंसान बनेगा, ना सिर्फ हमारा बल्कि इस पूरी दुनिया का नाम रोशन करेगा। ये गैर मामूली बच्चा जैसे जैसे बड़ा हो रहा था, उसकी खेलों में दिलचस्पी भी बढ़ती जा रही थी, लेकिन वो खेल भी वही चूज़ करता था जो दूसरे बच्चे शायद नहीं करते थे। खेल तो उसने उसी तरह का चूज़ किया जैसे आम बच्चे करते थे। शीशे की गोलियों के साथ खेल का इब्तिदा किया, थोड़ा सा खेला, दिल भर गया, पसंद नहीं आया। हाथ में बैट पकड़ लिया, जब बैट पकड़ा तो उससे अच्छा क्रिकेट कोई नहीं खेलता था। अब भी उस पर इक्तफा नहीं हुआ। सोचा कुछ ऐसा खेल खेलूं जो मेरी ज़हनी तरबियत कर सके, मेरी जिस्मानी तरबियत कर सके। वो हर एक से बहुत मुनफरिद था, हर एक से बहुत मुख्तलिफ था। उसने घुड़सवारी शुरू कर दी और वो एक माहिर घुड़सवार बना। वही घुड़सवार बना जैसे उसने अपने घोड़े की बाग पकड़ी थी, ऐसे उसने एक पूरे खित्ते की बाग पकड़ ली। उसने पूरे दुनिया के अपने हाथों में पकड़ लिया, पूरे दुनिया की बागडोर संभाल ली। अब वो बच्चा अपने स्कूल जाने की उम्र में पहुंचता है। हमेशा हर क्लास में नंबर 1 पोजीशन, अपने उस्ताद की आंखों का तारा, हर इंसान उससे मोहब्बत करता है। उसकी बात में एक ऐसा जादू है, उसकी बातों में एक ऐसा वलवला है कि कोई इंसान उसके सामने ठहर नहीं सकता। अब वो यूनिवर्सिटी में चला गया है। लंदन यूनिवर्सिटी का एक सीन देखते हैं। लंदन यूनिवर्सिटी में उसका एक अंग्रेज़ प्रोफेसर जिसका नाम पीटर था, डाइनिंग रूम में लंच कर रहा था। वही बच्चा उसके साथ बैठ गया और कहा, सर अगर आप इजाज़त दें तो मैं क्या आपके साथ बैठकर खाना खा लूं? पीटर इस बच्चे से बहुत चिढ़ता था। उसने गुस्से का इजहार किया, उसकी तरफ देखा और कहा कि आपको पता है कि एक परिंदा और एक सूअर साथ बैठकर खाना नहीं खाता? उस बच्चे ने जवाब दिया, डोंट वरी सर, आई शुड फ्लाई टू अनदर टेबल। सर आप परेशान नहीं हो, मैं उड़कर दूसरी मेज़ पर चला जाऊंगा। पीटर का गुस्से से बुरा हाल था और वह तब पड़ा। उसने सोचा कि मैं तुमसे ज़रूर बदला लूँगा। वो तिल मिला रहा था, वो गुस्से से भरा हुआ था। अगले दिन पूरी क्लास के सामने वही उस्ताद पीटर आया और कहा, जिना उठो, मुझे तुमसे एक बात करनी है। तुम अपने आप को बहुत बड़ा इंसान समझते हो ना? तुम्हारे सामने कोई बात नहीं कर सकता, मेरे 2 सवालों का जवाब दो। वो बच्चा मुस्कुराया और आंखों में देखकर बोला, जी सर, मैं आपके सामने हूँ, आप कुछ भी पूछ सकते हैं। पीटर ने पूछा कि रास्ते में 2 बैग हों, एक में दानाई हो और दूसरे में दौलत हो, तो क्या लोगे? उस बच्चे ने कहा, मैं दौलत लूँगा। पीटर ने तंजिया हंसी और उसकी तरफ बड़ी हकारत से देखा और कहने लगा, मैं होता तो दानाई लेता,
آپ نے کہا ہر انسان وہی لیتا ہے جو اس کے پاس نہیں ہوتا. اس بچے کی ذہانت، اس بچے کی علم سے محبت، اس بچے کی حاضر جوابی اس کو ہر دوسرے بچے سے ممتاز رکھتی تھی. اس کا کچھ کرنے کا عزم ہمیشہ بڑھتا رہا. اور ایک دن وہی بچہ محمد علی جناح بنا، جو بیرسٹر تھے، جو پولیٹیشین تھے، اور وہی تھے جنہوں نے ہمارے پاکستان کی بنیاد رکھی. 1913 میں مسلم لیگ کی بنیاد رکھی اور 14 اگست 1947 کو پاکستان کو آزاد کروایا اور ہمیں ایک علیحدہ ملک دیا، اور پہلے پاکستان کے گورنر جنرل کا شرف حاصل کیا. یہ وہی ہیں، یہ وہی بچہ ہے جنہیں ہم سب قائد اعظم علی جناح کے نام سے جانتے ہیں، جنہیں ہم بابائے قائد کہتے ہیں، جن کی محبت، جن کی عظمت، جس کی وجہ سے آج ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، جس کی وجہ سے آج ہم سب سانس لے رہے ہیں، جس کی وجہ سے آج ہم سب اکٹھے ہیں. ایک ان کا واقعہ مجھے یاد آیا، میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی. پارلیمنٹ میں اجلاس کی شرکت کے لیے وہ دہلی جانے والے تھے. ٹرین کے فرسٹ کلاس ڈبے میں سفر کر رہے تھے جو تقریباً آلموسٹ خالی تھا. ایک بہت خوبصورت عورت داخل ہوتی ہے. اس کے ہاتھ میں ایک بیگ ہے، کم عمر لڑکی ہے. اس نے دیکھا کہ ٹرین خالی ہے اور صرف ایک لہیم اور بزرگ شخص جو اپنے ہاتھ میں اخبار تھامے بیٹھا ہوا ہے ان کے ساتھ جا کر بیٹھ گئی. اس نے کہا کہ آپ مجھے 1000 روپیہ دو، اگر نہیں دو گے تو میں ابھی تمہارے ساتھ بہت برا کروں گی، اور میرے ہاتھ میں ایسا ویپن ہے، ایسا ہتھیار ہے جس سے میں تمہیں کوئی بھی نقصان پہنچا سکتی ہوں. آپ محمد علی جناح خاموش رہے، کوئی ریاکٹ نہیں کیا، آپ اخبار پڑھنے میں مصروف رہے. اس نے دوبارہ وہی بات کی کہ کیا تمہیں سمجھ نہیں آتی کہ جو کچھ ہے مجھے دے دو ورنہ میں تمہیں مار دوں گی. آپ نے پھر کسی بات کا جواب نہیں دیا. اس نے تیسری بار یہی جملہ دہرایا کہ تم جو بھی ہو مجھے 1000 دو، نہیں تو دیکھو میں تمہارے ساتھ کیا کرتی ہوں. آپ نے آنکھیں پر اٹھائیں اور اس لڑکی کو دیکھا اور اپنے دونوں کانوں کو ہاتھ لگایا اور کہا، ہاتھوں سے اشارہ کیا کہ میں سن نہیں سکتا. اور پھر آپ نے بڑی ذہانت کے ساتھ ایک کاغذ اور قلم نکالا اور اس عورت کو تھمایا اور اشارہ کیا کہ جو بھی لکھنا چاہتی ہو اس میں لکھ دو. اس عورت نے لکھا کہ میں آپ پر عزت لوٹنے کا الزام لگاؤں گی اور پوری گاڑی میں شور مچا دوں گی اگر آپ مجھے 1000 روپیہ نہیں دیتے. اس کے اتنا کہنے کی دیر تھی، آپ نے وہ پرچی اپنے ہاتھ میں رکھی اور ایمرجنسی زنجیر کھینچ دی. ان کی ذہانت کا یہ عالم تھا، ان کی محبت کا یہ عالم تھا. قائد اعظم محمد علی جناح ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے، بہت خوبصورت لفظوں میں، بہت خوبصورت یادوں میں. اور وہ ہمارے پاس اپنی نشانی چھوڑ کے گئے پاکستان کی شکل میں. اس کو سنبھالنا اب ہمارا کام ہے، اس کے ساتھ محبت کرنا ہمارا کام ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ لوگ صرف پولیٹیشین بن کر ہی ملک میں کچھ کر سکتے ہیں. ہم انفرادی طور پر ہر کوئی کچھ نہ کچھ اپنا رول ادا کر سکتا ہے اپنے ملک کے لیے. ہم سب جانتے ہیں. آئیں ہم سب وعدہ کریں اس 14 اگست کو کہ ہم نے اپنا رول ضرور ادا کرنا ہے. اگر آپ خاتون ہیں، اگر آپ گھر میں ہیں، آپ تب بھی اپنے وطن کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں. تعلیم حاصل کریں، اپنے بچوں کو تعلیم حاصل کروائیں، کتابوں سے محبت کریں، اپنے بچوں کو کتابوں سے محبت کروائیں. جب تک ہم لوگوں میں آگہی نہیں آئے گی ہم اپنے ملک کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.